इलेक्शन पर तमाम जमातों का मौक़िफ़ एक हो जाए तो अदालत गुंजाइश निकाल सकती है। मुज़ाकरात की बात है तो 8 अक्टूबर पर जिद नहीं की जा सकती। सियासी जमातों को दिल बड़ा करना होगा। चीफ जस्टिस के बैक वक्त इलेक्शन की दरख्वास्त पर समाअत में रिमार्क्स। तमाम सियासी जमातों को कल के लिए नोटिस जारी कर दिए। अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि एक के अलावा तमाम हुकूमती जमातें PTI से मुज़ाकरात पर आमादा हैं। अदालत ने PTI वकील फैसल चौधरी से पूछा, क्या PTI मुज़ाकरात पर आमादा है? तारीख पर जमातें मुतमईन हुई तो लेवल प्लेइंग फील्ड मिलेगी। चीफ जस्टिस ने कहा कि वजारत दिफा की दरख्वास्त नाकाबिल समात है। क्या वजारत दिफा एक साथ इलेक्शन कराने की इस्तदा कर सकती है? इलेक्शन कमीशन ने पहले कहा कि वसाइल नहीं, अब कहते हैं कि अनारकी फैलेगी। निगरां हुकूमत की 90 दिन से ज्यादा मुद्दत पर भी सवाल उठता है। चीफ जस्टिस थोड़ा वक्त दे दें, हम भी मुज़ाकरात के जरिए एक दिन इलेक्शन चाहते हैं। आसिफ जरदारी का चीफ जस्टिस के मुज़ाकरात के मशवरे का खैर मकदम। कहा, हमने चंद दिन पहले से आपस में मुज़ाकरात शुरू कर दिए हैं। हुकूमती इत्तेहाद एक मौक़िफ़ पर आ जाए, उसके बाद सियासी मुखालिफिन से भी बात करेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी मौलाना फजलुर रहमान को मुज़ाकरात पर राजी करने डेरा इस्माइल खान पहुंच गए। मौलाना से मुलाकात, PTI से मुज़ाकरात पर मुशावरत। फजलुर रहमान इमरान खान से बात करने के सख्त मुखालिफ हैं। सुप्रीम कोर्ट आइन की हिफाजत के लिए सीसा पिलाई दीवार बन गई है। इसका मतलब है कि पाकिस्तान का मुस्तकबिल रोशन है। फवाद चौधरी कहते हैं कि पूरा पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के बेंच की तरफ देख रहा है। पाकिस्तान की जमहूरियत बहुत कमजोर धागे से बंधी है। वो धागा सुप्रीम कोर्ट से जुड़ा है। अली अमीन गंडापुर को एक के बाद दूसरे मुकदमे में गिरफ्तार किया जा रहा है। छोटे बच्चों को उठाकर बरहना करके तशद्दुद किया जा रहा है। ऐसे हालात में आप कैसे मुज़ाकरात कर सकते हैं? गलत अदालती फैसला 1971 में मुल्क टूटने की वजह बना। जब नाइंसाफी होती है तो वो ज्यादा देर तक नहीं ठहरती। जस्टिस काजी फैज़ ईसा की आईने पाकिस्तान कौमी वहदत की अलामत के मौजू पर गुफ्तगू। कहा, सबकी जिम्मेदारी है कि आइन का हाथ कभी न छोड़े। गलत फैसला एक करे या अक्सरियत, गलत ही रहेगा। आइन में सोमोटो का जिक्र नहीं। आर्टिकल 184(3) में इख्तियार सिर्फ चीफ जस्टिस का नहीं बल्कि सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजों का है। इख्तलाफात से मुतालिक सवाल पर कहा, घर की बात घर में रहे तो अच्छा है। घर मेरा पाकिस्तान है, आइन पाकिस्तान है। मुल्क में कानून की हुक्मरानी नहीं, जंगल का कानून है। इमरान खान का ट्वीट लिखा, हमारे लोगों को पहले अगवा किया जाता है, फिर FIR दर्ज की जाती है। एक मुकदमे में जमानत मिल जाए तो दूसरी FIR दर्ज कर दी जाती है। अली अमीन को एक मुकदमे में जमानत मिली तो एक और FIR सामने आ गई। ये वाज़े है कि दहशत के इस राज में PDM के पीछे कोई और है। PDM के पीछे ऐसी कुव्वत है जो खुद कानून से बालातर समझती है खुद को। हमारी सियासत साख्त की खामियों से दो चार है। वज़ीर आज़म ने ट्वीट में लिखा, बदकिस्मती से सियासत को बेमानी बयानबाजी तक महदूद कर दिया गया। मेरे नज़दीक इक़्तिदार के लिए सिर्फ अवाम की खिदमत ही अहम होनी चाहिए। सियासत एक ऐसा मैदान है जहां लोग अवाम की खिदमत के लिए मुकाबला करते हैं। वफाकी वज़ीर कादिर पटेल ने DG ASF पर तनकीद की वजाहत कर दी। वफाकी वज़ीर ने कहा कि उन्हें इल्म नहीं था कि वो सिक्योरिटी फोर्सेस के हाजिर सर्विस अफसर हैं। हम अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस की कुर्बानियों की कदर करते हैं। मेरी बात का वो मतलब नहीं था जो समझा गया। किसी की दिल आज़ारी नहीं होनी चाहिए थी। कादिर पटेल ने कौमी असम्बली में खिताब करते हुए DG ASF की सिक्योरिटी पर तंज किया था। मार्च में करंट अकाउंट खसारा बढ़ने के बजाय सरप्लस हो गया। स्टेट बैंक के मुताबिक फरवरी में करंट अकाउंट खसारा $36 लाख था, जो मार्च में $65 करोड़ 40 लाख सरप्लस हो गया। वजीर खजाना इसहाक डार का ट्वीट लिखा, रवा माली साल जुलाई तक मार्च करंट अकाउंट खसारा $3.4 अरब रहा, जो गुज़श्ता माली साल के दौरान खसारा $13 अरब था।
پی ٹی آئی کے دور میں 600 افراد کو $4 ارب کے قرض صفر شرح سود پر دینے کا انکشاف۔ 1 ارب پیٹرولیم کمپنی کو دیے گئے۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی نے قرض لینے والوں کی لسٹ طلب کر دی۔ ایف آئی اے کو ان افراد کے گھر، بینک بیلنس، جائیدادیں بھی تحویل میں لینے کی ہدایت۔ چیئرمین کمیٹی کا کہنا تھا کہ سابق گورنر اسٹیٹ بینک رضا باقر، سابق وزیر خزانہ شوکت ترین $4 ارب دلوانے۔ مفتی عبدالشکور کی موت کو سازش سے جوڑنا افسوسناک ہے۔ وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال۔ کہا مفتی عبدالشکور کی شہادت پر گھٹیا سیاست کی جا رہی ہے۔ اعلیٰ سطح کی حکومتی کمیٹی حادثے کی تحقیقات کر رہی ہے، جس کی سربراہی رانا ثناء اللہ کر رہے ہیں۔ تحقیقاتی رپورٹ ایوان میں پیش کی جائے گی۔ یہ اپریل میں دسمبر کہاں سے آ گیا؟ ناران میں برف باری، ہر طرف سفیدی چھا گئی، راستے برف سے ڈھک گئے، سردی بڑھ گئی۔ سوات میں تیسرے روز بھی وقفے وقفے سے بارش، دریائے سوات میں طغیانی پانی بحرین بازار میں داخل ہو گیا۔ 40 کے قریب ہوٹلوں کو نقصان۔ ملک کے مختلف شہروں میں موسم کی کروٹ، بارش کے بعد موسم ٹھنڈا ہو گیا۔ قراقرم ہائی وے بند، گلگت جانے والے مسافر مشکلات کا شکار۔ پاک فوج مدد کو پہنچ گئی۔ ایف ڈبلیو او کا کوہستان کی وادی اوچھاد نالہ میں روڈ کی ڈائیورژن پر کام تیزی سے جاری۔ پاک فوج کی امدادی اور ریسکیو ٹیمیں 3 مقامات پر ایک ساتھ فرائض سر انجام دے رہی ہیں۔ بحرین اور تورخم میں بھی لینڈ سلائیڈنگ کا ملبہ ہٹانے کا کام جاری۔ تجارتی قافلوں کے لیے ایک طرف کا راستہ کھول دیا گیا۔ 4 افراد کی ملبے تلے دبے ہونے کی نشاندہی پر سرچ آپریشن جاری۔ 3 لاشوں اور 12 زخمیوں کو نکالا جا چکا ہے۔ کراچی کی 6 یونین کونسلز میں دوبارہ گنتی کا الیکشن کمیشن کا حکم قلعدم قرار۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جماعت اسلامی کی درخواست پر فیصلہ سنا دیا۔ کہا وجوہات تفصیلی فیصلے میں درج کی جائیں گی۔ داخل چیک پوسٹ ہنگامہ رائی کیس، پی ٹی آئی رہنما علی امین گنڈاپور کی ضمانت منظور۔ علی امین گنڈاپور کو 50,000 روپے کے مچلکے جمع کرانے کا حکم۔ بھکر کی عدالت نے علی امین گنڈاپور ایک روزہ راہداری ریمانڈ پر لاہور پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ پی ٹی آئی رہنما پر تھانہ ریس کورس میں مقدمہ درج ہے۔ گھوٹکی میں سلام گوٹ پولیس چوکی پر ڈاکوؤں کا حملہ، 2 اہلکار جان سے گئے، 1 زخمی۔ حملے کے بعد کچے میں ڈاکوؤں کے خلاف آپریشن تیز کر دیا گیا۔ پولیس اہلکاروں کی عید کی چھٹیاں بھی منسوخ، 50 اضافی چوکیاں قائم کر دی گئیں۔ 11 روز سے جاری آپریشن میں گرفتار ڈاکوؤں کی تعداد 18 ہو گئی، 3 ملزمان مارے گئے۔ ہتھنی نور جہاں کی حالت بددستور تشویشناک، کروٹ تبدیل کرانے کے لیے بھی کرین استعمال کرنا پڑی۔ ہتھنی کی تکلیف کم کرنے کے لیے ہر ممکن کوششیں جاری، ملٹی وائٹامنز، ڈرپس اور اینٹی بایوٹکس دی جا رہی ہیں۔ 4 پاس کی ٹیم پاکستان آنے تک آئی سی یو میں غیر متعلقہ افراد کے داخلے پر پابندی لگا دی گئی۔ نور جہاں کے خون کے نمونے ویٹرنری اسپتال لاہور میں بھیجے گئے ہیں۔ شہدائے پاک سرزمین کو سلام۔ ملتان کے سپاہی محمد یاسین محمد نے دفاع وطن کی خاطر 14 اپریل 2011 کو شہید ہوئے۔ شہید سپاہی کا تعلق پاکستان آرمی کی مایہ ناز آزاد کشمیر ریجمنٹ سے تھا۔ شہید محمد یاسین کو بہادری کے صلے میں حکومت کی طرف سے تمغہ بصالت سے نوازا گیا۔ شہید کے اہل خانہ کو یاسین کے شہادت پر بے حد فخر ہے۔ اپنوں میں عید منانے کے لیے پردیسیوں کی واپسی شروع۔ کہتے ہیں کہ عید کا مزہ تو اپنوں کے ساتھ ہے۔ اسپیشل عید ٹرینیں منزل کی جانب گامزن۔ کراچی سے دوسری اسپیشل ٹرین آج رات 8:30 بجے لاہور روانہ ہوگی۔ اقوام متحدہ نے افغانستان سے انخلا کی خبر کی تردید کر دی۔ سیکرٹری جنرل کے ترجمان نے کہا افغانستان میں رہ کر جو کچھ بھی کر سکتے ہیں کریں گے۔ برطانوی اخبار گارڈین نے خبر دی تھی کہ یو این خواتین عملے کو کام کی اجازت نہ ملی تو مئی میں افغانستان چھوڑ دیں گے۔ ایران اور سعودی تعلقات بحال کرانے کے بعد چین کی اسرائیل اور فلسطین کو ثالثی کی پیشکش۔ چینی وزیر خارجہ کا دونوں
हम मनसबों से राब्ता, कहा कि अमन मुज़ाकरात की मेज़ पर आएं, चीन सहूलत फराहम करे। पाक न्यूजीलैंड टी20 सीरीज का चौथा मैच कल रावलपिंडी में खेला जाएगा। कौमी टीम को सीरीज में 2-1 की बरतरी हासिल। टीम में एक तब्दीली का इम्कान, नौजवान बल्लेबाज साइम अयूब की जगह मोहम्मद हारिस खेल सकते हैं। आईपीएल में चोरों की एंट्री, दिल्ली एयरपोर्ट पर दिल्ली की टीम लुट गई। चोरों ने खिलाड़ियों के बैग से बैट्स चुरा लिए। डेविड वार्नर के 3, मिचेल मार्श के 2 और इंग्लैंड के फिल सॉल्ट के 3 बैट चोरी हो गए। बल्लों की रियल मैड्रिड और एसी मिलान की चैंपियंस लीग के सेमीफाइनल में एंट्री। रियल मैड्रिड ने चेल्सी को 2-0 से शिकस्त दी। दूसरा क्वार्टर फाइनल 1-1 गोल से बराबर रहा। मजमूई स्कोर की बुनियाद पर एसी मिलान ने अगले मरहले में जगह बनाई।